पंजाबी की एक मिसाल है कि हत्था दिया दित्तियां गंडा दंदा नाल खोलनियां पैंदियां ने। हुक्मरान जमात इस वक्त उन्हीं मुश्किलात से दो चार नजर आती है। आर्मी चीफ की एक्सटेंशन के हवाले से हुकूमत गिरह खोलने के चक्कर में मजीद गिरह लगाती जा रही है। आर्मी चीफ की एक्सटेंशन के हवाले से हुकूमत ने जिस अनाड़ीपन का मुजाहरा किया उसको दुरुस्त करते हुए आज वकला को दांतों पसीना आ गया। अदालत ने इतने सवालात उठा दिए कि जवाब देते नहीं बन रहा। जब लोग ये कहते थे कि हुकूमत चलाने का तजर्बा नहीं है, अनाड़ी है, नुकसान करेंगे, तो ये कहा जाता था कोई घर से सीख कर नहीं आता, काम करेंगे तो सीख जाएंगे। तो सवाल ये है कि साल सवा साल या 1.5 साल के बाद यानी इक़्तिदार में रहने के बावजूद हुकूमत एक आर्मी चीफ की एक्सटेंशन भी ठीक से ना कर सके, उसे अदालत में अपने फेल की वजाहतें देना पड़े, तो फिर उस हुकूमत की अहलियत और काबिलियत पर सवाल क्यों नहीं उठेगा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को एक्सटेंशन देने की ख्वाहिश खुद जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान की है, लेकिन उन्होंने रूल्स को फॉलो किए बगैर जल्दबाजी में खुद ही नोटिफिकेशन कर दिया। उस वक्त भी मीडिया पर यह बात बार बार सामने लाई गई कि इसका प्रोसीजर मुख्तलिफ है, वज़ीर आज़म को काबीना और सदर से मंजूरी लेना थी। इस छोटी सी गलती का नतीजा यह निकला है कि आर्मी चीफ की एक्सटेंशन समेत इस ओहदे के हवाले से कई सवालात उठ गए हैं। अब अदालत ने यहां तक पूछ लिया है कि क्या रिटायर्ड जनरल आर्मी चीफ हो सकता है या नहीं। हुकूमत ने आर्मी अफसरान की एक्सटेंशन के लिए रूल्स में तब्दीली की, क्या इसका इतलाक सारे फौजी अफसरान पर होगा। तो जनाब आर्मी चीफ जनाब कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत कल रात को खत्म हो रही है, यानी 28 और 29 नवंबर की दरमियानी रात को उनकी मुद्दत मुलाजमत खत्म हो जाएगी। उससे पहले इस केस का फैसला आना जरूरी है। तो मेरी इतलात के मुताबिक अगर आर्मी चीफ रिटायर हो गए तो फिर इन्हें दोबारा इस ओहदे पर तैनात किया जाएगा, किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। यह सबसे अहम और बड़ा सवाल है। अब सवाल यह कि किसने यह सारा मामला अदालत के रूबरू ला खड़ा किया। वैसे तो हुक्मरान जमात के कई फैसले इसी तरह बाउंस बैक हुए हैं और फैसलों के हवाले से हुक्मरान जमात का ट्रैक रिकॉर्ड कोई बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन यह शायद पहला फैसला है जिसकी वजह से हुक्मरान जमात शदीद मुश्किलात का शिकार और पैनिक नजर आती है। काबीना के इजलास में वज़ीर आज़म इमरान खान ने फरोग नसीम की बुरी तरह डांट डपट की तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया। उसके बाद बेशतर वुज़रा मिलकर हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और आर्मी चीफ के एक्सटेंशन के हवाले से नई समरी की तफसीलात बताते हैं। इससे लगता यूं है कि पूरी हुकूमत में एक क्राइसिस मौजूद है और हुकूमत को यह गलती बहुत भारी पड़ी है। आर्मी चीफ की तैनाती का नया नोटिफिकेशन आज अदालत में पेश कर दिया गया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान आसिफ सईद खोसा ने केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स दिए कि माजी में जर्नैल 10-10 साल तक तोसी लेते रहे, लेकिन किसी ने उनसे पूछा तक नहीं है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान आसिफ सईद खोसा की सरबराही में जस्टिस मदर आलम, जस्टिस मंसूर अली शाह पर मुश्तमिल सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तोसी के हवाले से जो केस है उसकी समाअत की। चीफ जस्टिस ने कहा, यानी चीफ जस्टिस के सामने वो साहब पेश हुए जिन्होंने दरखास्त दायर की थी, हनीफ राही। तो चीफ जस्टिस ने उनसे कहा कि हनीफ राही साहब आप कहाँ रह गए थे, कल आप तशरीफ नहीं लाए, हमने आपकी दरखास्त जिंदा रखी। रियाज हनीफ राही ने कहा कि हालात मुख्तलिफ हो गए हैं, वो अपनी दरखास्त वापस लेना चाहते हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि हम इन्हीं हालात में आगे बढ़ रहे हैं, आप तशरीफ रखें। चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से पूछा या कहा कि हमने कल चंद सवालात उठाए थे। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि वो अदालत में कुछ वजाहतें पेश करना चाहते हैं। कल के अदालती हुक्म में बास एरर्स हैं जिसमें यह कहा गया था कि सिर्फ 11 अरकान काबीना ने इस मामले में यानी आर्मी चीफ की एक्सटेंशन की मंजूरी दी। तो काबीना से मुतल्लक नुक्ता चुके अहम है, इसलिए सिर्फ बात करूंगा। रूल 19 के मुताबिक अगर काबीना में जवाब ना आए तो इसका मतलब हाँ है। तो हुकूमत ने कहीं भी गलती नहीं की, उनसे गलती हुई है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा काबीना के अरकान के मुकर्रर वक्त तक जवाब नहीं दिया गया। चीफ जस्टिस ने कहा कि अब तो हुकूमत इस कार्रवाई से बहुत आगे जा चुकी है, रूल 19 में वक्त मुकर्रर करने की सूरत में ही हाँ तस्वुर किया जा सकता है। अगर काबीना सर्कुलेशन में वक्त का तयन नहीं किया गया था तो इस नुक्ते को छोड़ दे।
اگر حالات پہلے جیسے ہیں تو قانون کے مطابق فیصلہ کر دیتے ہیں۔ اٹارنی جنرل کابینہ کی نئی سمری عدالت میں پیش کرتے ہوئے کہا کہ آرٹیکل 243 کے مطابق صدر مملکت افواج پاکستان کے سپریم کمانڈر ہیں، جو وزیر اعظم کی سفارش پر افواج کے سربراہ تعینات کرتے ہیں۔ اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ اثر نو اور توسیع کے حوالے سے قانون دکھائے جس پر عمل کیا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا آرٹیکل 243 میں تعیناتی کا ذکر ہے، کیا تعیناتی کی مدت کا بھی ذکر ہے، اور کیا ریٹائرڈ جنرل کو آرمی چیف لگایا جا سکتا ہے؟ اٹارنی جنرل نے کہا کہ شاید ریٹائرڈ جنرل بھی بن سکتا ہو، لیکن آج تک کوئی ایسی مثال نہیں ہے جبکہ تعیناتی کی مدت نوٹیفیکیشن میں لکھی جاتی ہے جو کہ ثوابدید ہے اور آرمی ریگولیشن آرمی ایکٹ کے تحت بنائے گئے ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ انتہائی اہم معاملہ ہے اور اس میں آئین خاموش ہے۔ 5-7 جنرل 10 سال تک توسیع لیتے رہے، کسی نے پوچھا تک نہیں۔ آج یہ سوال سامنے آ گیا ہے تو اس معاملے کو دیکھیں گے تاکہ آئندہ کے لیے کوئی بہتری آئے۔ تاثر یہ دیا گیا ہے کہ آرمی چیف کی مدت 3 سال کے لیے ہوتی ہے۔ کیا کسی نے سمری اور نوٹیفیکیشن پڑھنے کی زحمت نہیں کی؟ جسٹس منصور علی شاہ نے اٹارنی جنرل سے کہا آپ نے آج بھی ہمیں آرمی ریگولیشن کا مکمل مسودہ نہیں دیا۔ چیف جسٹس نے کہا جو صفحات آپ نے دیے وہ نوکری سے نکالنے کے حوالے سے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ آرمی چیف کی مدت ملازمت 3 سال کہاں مقرر کی گئی ہے؟ کیا آرمی چیف 3 سال بعد گھر چلا جاتا ہے؟ اٹارنی جنرل نے بتایا کہ آرمی چیف کی مدت تعیناتی کا کوئی ذکر ہی نہیں ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ کیا دستاویزات کے ساتھ آرمی چیف کا اپائنٹمنٹ لیٹر موجود ہے؟ جنرل قمر جاوید باجوہ کی بطور آرمی چیف تعیناتی کا نوٹیفیکیشن کہاں ہے؟ پہلی بار جنرل باجوہ کی تعیناتی بھی 3 سال کے لیے تھی، تو آرمی چیف کی مدت تعیناتی یعنی ان کی ٹرم کون طے کرتا ہے؟ اس کا اختیار کس کے پاس ہے؟ اٹارنی جنرل نے بتایا آرمی چیف کی تعیناتی کی مدت کے حوالے سے قانون خاموش ہے۔ آرٹیکل 243 کے تحت کابینہ سفارش نہیں کر سکتی۔ چیف جسٹس نے کہا کابینہ کی سفارش ضروری نہیں، تو پھر 2 بار یہ معاملہ کابینہ کو کیوں بھیجا گیا؟ اٹارنی جنرل نے کہا کہ عدالت کو قائل کرنے کی کوشش کروں گا کہ تعیناتی میں توسیع بھی شامل ہوتی ہے۔ چیف جسٹس نے کہا ریٹائرمنٹ 2 قسم کی ہوتی ہے، ایک مدت ملازمت پوری ہونے اور دوسری پہلے یعنی قبل از وقت ریٹائرمنٹ۔ تو ہمیں بتائیں کہ آرمی چیف کیسے ریٹائر ہوگا؟ نارمل ریٹائرمنٹ تو عمر پوری ہونے پر ہو جاتی ہے۔ آرمی ریگولیشن کی شق 255 کو ریٹائرمنٹ کے معاملے کے ساتھ پڑھیں تو صورتحال واضح ہو سکتی ہے۔ سابق وزیر قانون فروغ نسیم بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ انہوں نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ جنگی صورتحال میں کوئی ریٹائر ہو رہا ہو تو اسے کہتے ہیں آپ ٹھہر جائیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آرٹیکل 255 کہتا ہے کہ اگر جنگ لگی تو چیف آف آرمی سٹاف کسی کی ریٹائرمنٹ کو روک سکتا ہے۔ یہاں تو آپ چیف کو ہی سروس میں برقرار رکھ رہے ہیں۔ قانون کے مطابق آرمی چیف دوران جنگ افسران کی ریٹائرمنٹ روک سکتے ہیں، لیکن حکومت آرمی چیف کی ریٹائرمنٹ کو روکنا چاہتی ہے۔ آپ کا سارا کیس 255A کے گرد گھوم رہا ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ 1948 سے لے کر آج تک تمام آرمی چیف اسی طریقے سے تعینات ہوئے اور ریٹائرمنٹ کی معطلی عارضی نہیں ہوتی۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ آئینی عہدے پر توسیع آئین کے تحت نہیں، عارضی سروس رول کے تحت دی گئی ہے۔ بظاہر تعیناتی میں توسیع آرمی ریگولیشن کے تحت نہیں دی گئی۔ چیف جسٹس نے کہا کہ وفاقی کابینہ کی جانب سے جس آرمی ریگولیشن کی سیکشن 255 میں کل ترمیم کی گئی وہ آرمی چیف سے متعلق ہے ہی نہیں، کسی نے سمری پڑھنے کی زحمت نہیں کی۔ اٹارنی جنرل نے کہا حکومت کو فوج کی کمانڈ اور سروس کے حوالے سے رولز بنانے کا اختیار ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ آرمی ایکٹ میں سپہ سالار کی مدت تعیناتی کے متعلق کچھ نہیں ہے، تو رولز میں کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر آرمی ایکٹ میں مدت تعیناتی نہیں تو رولز میں کیسے ہو سکتی ہے؟ آرمی ایکٹ میں صرف یہ لکھا ہے کہ آرمی چیف فوج کی کمانڈ کریں گے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ رولز آرمی ایکٹ کی دفعہ 176A کے تحت بنائے گئے۔ آج 184/3 کے حوالے سے رولز فل کورٹ اجلاس میں زیر بحث آئیں گے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ صدر نے جو سمری بھیجی اس پر سائن ان کے دستخط تھے۔
आर्मी चीफ 29 नवंबर को रिटायर हो रहे हैं। तो जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि इसके बाद उनकी तकर्री क्या रिटायर्ड जनरल के तौर पर होगी। अटॉर्नी जनरल ने कहा आर्मी चीफ उस वक्त तक रिटायर्ड नहीं होते जब तक वो अपनी कमांड किसी दूसरे जनरल को न दे। समरी में आर्टिकल 243 और 245 का हवाला दिया गया है। सदर की जानिब से आर्मी चीफ की एक्सटेंशन का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया।